बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 जनवरी 2023 रोज़ इतवार 29 जमात थानी पर मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरम बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद के नए एयरपोर्ट से 2030 तक सालाना 120 मिलियन लोग सफ़र करेंगे। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी के सरबराह अब्दुल अजीज़ अल दालिज ने कहा 2030 तक किंग सलमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाद से सालाना 120 मिलियन लोग सफ़र करेंगे। 2050 में 185 मिलियन लोग सफ़र कर सकेंगे। 2030 में एयरपोर्ट पर 4 रनवे होंगे, जबकि 2050 में उनकी तादाद 6 हो जाएगी। अरेबिया नेट के मुताबिक समानिया चैनल को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि दारुल हुकूमत रियाद में किंग सलमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट का महल वकूअ मनफरद है। सबसे अहम बात यह है कि इसका इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत है और ये डायरेक्ट पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड की निगरानी में होगा। महकमा शहरी हवाबाजी के सरबराह का कहना है कि सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड के हवाले किए जाएंगे। उन्होंने कहा आइंदा चंद माह के दौरान किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाद और तमाम एयरपोर्ट की मुंतकली की कार्रवाई अमल में आ जाएगी। याद रहे गुज़श्ता साल नवंबर में सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद में किंग सलमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मास्टर प्लान जारी किया था। उनका कहना था किंग सलमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तामीर से रियाद दुनिया भर के लिए गेटवे बनेगा। ट्रांसपोर्ट, तजारत और सियाहत का एक इंटरनेशनल फ्रंट होगा। रोनाल्डो बमुकाबला मेसी सऊदियों के लिए सिर्फ शुरुआत हुई है। सऊदी अरब के ग्राउंड में फुटबॉल की दुनिया के दो बड़े खिलाड़ी मेसी और रोनाल्डो को एक तारीखी मैच में आमने सामने देखा गया, जो सिर्फ सऊदी अरब ही नहीं बल्कि दुनिया भर के शायकीन के लिए एक इंतहाई पुरजोश लम्हा था। फ्रांसीसी खबरसां इदारे एफपी के मुताबिक सऊदी अरब ने इस तरह की मजीद तकरीबात का इनेकाद कर रखा है और इसका इरादा किया है, जिसमें वर्ल्ड कप है, समर ओलंपिक्स है और मुमकिन तौर पर विंटर ओलंपिक्स भी शामिल हैं। सऊदी अरब की जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के सरबराह तुर्की अल शेख ने सऊदी अरब के तरक्याती मनसूबे का हवाला देते हुए कहा कि ये एक बड़ा महज था, लेकिन ये उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं जो विजन 2030 में होगा। तेल बरामद करने वाले दुनिया के सबसे बड़े मुल्क सऊदी अरब खेल की तकरीबात पर लाखों रियाल खर्च कर चुका है, जिसमें क्रिस्टियानो रोनाल्डो की सऊदी क्लब अल नसर में शमूलियत के अलावा जद्दा में होने वाली F1 रेस के अलावा दीगर बड़ी तकरीबात भी शामिल हैं। सोशल मीडिया पर लड़की को हरासा करने पर शहरी गिरफ्तार। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा रीजन में पुलिस ने सोशल मीडिया पर एक लड़की को हरासा करने के इल्ज़ाम में मुकामी शहरी को गिरफ्तार कर लिया। सबक न्यूज़ ने महकमा अमनामा के जारी बयान के हवाले से बताया कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक शख्स के खिलाफ शिकायत मौसूल होने पर कार्रवाई की गई। पुलिस का कहना है कि सोशल मीडिया पर अपलोड होने वाली वीडियो में लड़की को हरासा किया जा रहा था, जिस पर मुल्ज़म को शिनाख्त के बाद फौरी तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया। बयान में कहा गया मुल्ज़म ने इब्तदाई रिपोर्ट उसके खिलाफ दर्ज करने के बाद उसका केस प्रोसिक्यूशन के इदारे को भेजा गया है, जहाँ से मज़ीद तहकीकात के बाद चालान अदालत में पेश कर दिया जाएगा। असीर रीजन में गिरने वाले कुएं में शहरी को निकाल लिया गया। सऊदी महकमा शहरी दफा ने कहा कुएं में गिरने वाले शहरी को बहिफाजत निकाल दिया गया, शहरी की हालत बेहतर है। सबक न्यूज़ के मुताबिक शहरी दफा ने ट्विटर पर बयान में कहा असीर रीजन के कुएं में एक शख्स के गिरने की इतला मौसूल हुई थी। इतला मिलते ही शहरी दफा की टीमें जैब कुआं पर पहुंची। में मखसूस रेस्क्यू क्रेन की मदद से कुएं में उतारा गया। सऊदी अरब में 21 कैरेट सोने के रेट बढ़ गए, दीगर में मामूली कमी। सऊदी गोल्ड मार्केट में हफ्ता 21 जनवरी को कारोबार के आगाज़ के साथ 21 कैरेट सोने के रेट में मामूली कमी, जबकि दीगर में इजाफा देखने में आया। 24 कैरेट 1 ग्राम सोना मार्केट में 232.21 रियाल में दस्तियाब रहा, जिसकी कीमत जुमे को 232.09 रियाल थी। हाजिर वेबसाइट के मुताबिक सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा 21 कैरेट वाला सोना इस्तेमाल किया जाता है। 1 ग्राम की कीमत 203.18 रियाल हो गई। किराया 2 सूरतें हैं जिसमें किरायादार एग्रीमेंट कैंसिल कर सकता है। वज़ारत बल्दिया, दही अमूर और हाउसिंग के इजार प्लेटफॉर्म ने तस्दीक की है कि मालिक मकान किरायादार के साथ 2 सूरतों में एग्रीमेंट मनसूख कर सकता है। प्लेटफॉर्म ने कहा कि रियल इस्टेट लीज पर फरीकैन के दरमियान मुआहदे के ज़रिए या अदालती हुक्म के ज़रिए मुआहदा कैंसिल हो सकता है। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए एक सवाल के जवाब में बताया कि किरायादार इस मुआहदे में जिक्र करदा अदायगी के शेड्यूल के मुताबिक अदायगी यानी कि जो पेमेंट है वो करने का पाबंद है, जिस पर किरायादार के साथ इत्तफाक किया गया था।
شاہی کمیشن برائے ریاض کے CEO فہد الرشید نے تصدیق کی ہے کہ سعودی عرب کی جانب سے ایکسپو 2030 کی میزبانی کی پیشکش ایک بار کی سرمایہ کاری نہیں ہے، بلکہ یہ دارالحکومت کے مستقبل میں سرمایہ کاری ہے۔ یہ بات انہوں نے ڈیووس اکنامک فورم کے سالانہ اجلاس کے موقع پر ایک سائٹ ڈائیلاگ سیشن کے دوران کہی۔ انہوں نے کہا، ہم نمائش کے مقام پر ایک ناقابل فراموش تجربہ فراہم کرنے اور اس کی جو کارکردگی ہے اس کے استعمال کی اس کو بہتر کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، اور ان کا کہنا تھا ایک انٹریکٹیو تجربہ ہونا جو کہ ایک مخصوص یادداشت چھوڑتا ہے، اس لیے ہم نے عمارتوں کو ڈیزائن کرنے اور اس میں سڑکوں کی منصوبہ بندی پر بھی کام کر رہے ہیں۔ چوری اور منشیات کے جرائم میں ملوث 14 لوگوں کے ساتھ ساتھ عوامی جو پبلک ڈیکورم ہے اس کی خلاف ورزی کرنے والی خاتون کی گرفتاری۔ جنرل سیکیورٹی پولیس نے 14 شہریوں اور رہائشیوں اور خواتین کو گرفتار کیا۔ ان میں سے ایک گروپ جو ہے وہ گرفتار کیا گیا جو چند دنوں میں سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں سرگرم تھا۔ سیکیورٹی فورسز نے مجرمانہ وارداتیں کرنے والے 5 لوگوں کو گرفتار کیا جو جدہ میں گاڑیاں چوری کرنے اور ان کا استعمال کرتے ہوئے دکانوں اور ان کو لوٹنے میں ملوث تھے، اور بیشا میں بھی 2 لوگوں کو گرفتار کیا گیا جن کے قبضے سے 16 کلو گرام نشاور ڈرگس برآمد ہوئی۔ بالی ووڈ سٹار امیتابھ بچن نے بلی ورلڈ پر جو پروگرام ہے وہاں پر گھوم کر کئی تقریبات میں شرکت کی۔ ہندوستانی فنکار امیتابھ بچن جو ہے انہوں نے بلی ورلڈ کے علاقے کا دورہ کیا اور ہندوستان کے ایک خطے سے وابستہ تقریبات میں شرکت کی اور کئی دوسرے خطوں کی سرگرمیوں میں بھی شرکت کی۔ ایک اور ویڈیو کلپ میں مشہور ہندوستانی اداکار کو دکھایا گیا جس کے ساتھ انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے کئی عہدیدار بھی موجود تھے۔ وہ بلی ورلڈ کے ایونٹ کے علاقوں کے درمیان گھومتے رہے۔ اسپیشل نمبر پلیٹس کی نیلامی ہوگی۔ آج اتوار کو آفیشل پلیٹ فارم کے ذریعے مخصوص پینٹنگز کی جو نمبر پلیٹس ہیں اسپیشل نمبر پلیٹ اس کی آن لائن نیلامی شروع ہوگی۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ نیلامی پیر 23 جنوری تک جاری رہے گی۔ پلیٹ فارم کے ذریعے جو ہے انٹر ہو کر آپ سروسز کی آپشن پر لاگ ان کرنے کے بعد سروسز کے آپشن میں جائیں، پھر ٹریفک کے آپشن میں جائیں اور وہاں پر اسپیشل نمبر پلیٹ کی جو آپشن ہے اس کو سلیکٹ کرتے ہوئے آپ نیلامی میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ الہلال کلب کے کھلاڑی مارکوس امرال جو ہے جدہ پہنچ گئے۔ ٹیم میں اپنے سرکاری جو منتقلی کے معاہدے پر دستخط کرنے سے پہلے میڈیکل ہوگا، اور اس کے علاوہ جو مختصر جو ہے ان کا بیان ہے اس میں کہا گیا کہ وہ فٹ بال ٹیم میں باضابطہ شرکت کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ سعودی عرب اور سیرا لیون میں گھریلو ملازمین کی درآمد کے لیے معاہدہ۔ سعودی عرب اور سیرا لیون نے گھریلو ملازمین کی درآمد اور ان کے حقوق اور فرائض سے متعلق معاہدہ کیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود نے سیرا لیون سے گھریلو عملے کی درآمد اور انہیں روزگار فراہم کرنے کے حوالے سے 2 ایگریمنٹس پر دستخط کیے ہیں۔ سیرا لیون سے ملازمین کی درآمد اور سعودی عرب میں ان کی ملازمت اور حقوق اور فرائض کو قانون کے دائرے میں لایا گیا ہے۔ دونوں ملکوں نے طے کیا ہے کہ وہ سعودی عرب میں ملازمت کے لیے سیرا لیون سے گھریلو عملے کی درآمد کی کارروائی مقررہ قوانین اور ضوابط کے مطابق کریں گے اور طے شدہ قوانین کا احترام کیا جائے گا۔ گھریلو عملہ دونوں ملکوں کے ہاں رجسٹرڈ ریکروٹنگ ایجنسیوں، کمپنیوں اور اداروں کے توسط سے حاصل اور فراہم کریں گے۔ دونوں ملکوں کے متعلقہ ادارے ریکروٹنگ کی جو لاگت ہے، جو قیمت ہے، اس کو منظم کریں گے اور اس حوالے سے ایک منظم جو ہے ضابطہ جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ سوشل میڈیا سٹار عزیز الاحمد انتقال کر کے شامی سوشل میڈیا سٹار عزیز الاحمد ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر صرف 27 سال تھی اور ان کے ہزاروں فالوورز تھے۔ آج ویب سائٹ کے مطابق عزیز الاحمد کو ہارمونز کا مسئلہ تھا جس کے باعث ان کی جسمانی افزائش جو تھی وہ رک گئی تھی۔ وہ پیدائشی طور پر اس مرض کا شکار ہو گئے، تاہم بیماری کے باوجود وہ کامیڈی ویڈیو شیئر کیا کرتے تھے اور دنیا کو ہنساتے تھے۔ اپنے قد کاٹ اور ظرافت طبع کے صحت کے حالات کے باعث ہزاروں لوگوں نے ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا۔ ان کے انتقال پر سوشل میڈیا صارفین نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 60 روپے 45 پیسے، STC پے دے رہا ہے 60 روپے 50 پیسے، تحویل اندازی دے رہا ہے 60 روپے 30 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 60 روپے 65 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 60 روپے 70 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 60 روپے اور 12 پیسے۔ اگر انڈیا کی بات کرتے ہیں تو انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 18 پیسے، STC پے دے رہا ہے 21 روپے 15 پیسے، تحویل اندازی دے رہا ہے 21 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 22 پیسے، منی گرام 21 روپے 25 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 30 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔